दुनिया में सबसे पहले किस नबी ने पहली तलाक दी थी? हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने। कुरान मजीद में कितनी सूरतें हैं जिनका आगाज कुल से होता है? 5 सूरतें। कौन सा जानवर घर में पालने से रोजाना सवाब में कमी होती है? कुत्ता पालने से। अल्लाह ताला की वो कौन सी नेमत है जो इंसान से बर्दाश्त नहीं होती? बेटी और बीमारी। इस्लाम की सबसे पहली शहीद खातून कौन थी? हजरत सुमैया रज़ियल्लाहु अन्हा। वो कौन सा इंसान है जिसकी एक बद्दुआ अल्लाह के अर्श को हिलाकर रख देती है? माँ बाप की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी के वक्त हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की उम्र क्या थी? 40 साल। कौन सी आदत इंसान की अकल को खत्म कर देती है? लालच करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले कौन सी मस्जिद तामीर करवाई? मस्जिद कुबा। कौन सा गुनाह करने वाले मुसलमान से भी सलाम करना सख्ती से मना है? सूद खाने वाला। किस नबी की कौम ने सबसे पहले हम जिन्स परस्ती का आगाज किया था? हजरत लूत अलैहिस्सलाम। कौन सी औरत घर हो तो घर वालों की कोई दुआ कबूल नहीं होती? बद इखलाक औरत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का साल क्या कहलाता है? आमुल फील। वो कौन सी बीमारी है जो इंसान के गुनाह दूर कर देती है? बुखार। वो कौन से नबी हैं जिनके जनाजे में फरिश्ते भी शामिल हुए थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो कौन सी किताब है जिसकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ताला ने खुद लिया है? कुरान मजीद का। गज़वाए बदर में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए दरवाजे पर तलवार लिए कौन से सहाबी खड़े थे? हजरत साद बिन मुआज रज़ियल्लाहु अन्हु। क्या आप जानते हैं कि जिन्नात कहाँ नमाज पढ़ते हैं? घास पर। वो कौन सी गुनाहगार औरत है जिसे जुबान के जरिए जहन्नुम में लटकाया जाएगा? शोहर की नाफरमान। जिस जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबा दिया उसको क्या कहते हैं? जबल रहमत। कौन सी नमाज के लिए काबे की तरफ मुंह करना शर्त नहीं है? नफल नमाज जो सफर में हो। औरत कौन सा लिबास पहने तो घर से अल्लाह की रहमत उठ जाती है? मर्दों वाला लिबास। दुनिया में सबसे ज्यादा कौन सी किताब पढ़ी जाती है? कुरान मजीद। क्या आप बता सकते हैं फरिश्ते मर्द हैं या औरत? नूरानी मखलूक। वो कौन सी औरत है जिसके हाथ का खाना कभी नहीं खाना चाहिए?
नापाक रहने वाली। वो कौन सा मजहब है जिसे एक बार कबूल कर लेने के बाद आप उसे छोड़ नहीं सकते? दीन इस्लाम। बरोज़े क़यामत मैदान महशर किस मुल्क में लगेगा? मुल्क शाम में। वो कौन से नबी हैं जिन्होंने मौत के फरिश्ते को थप्पड़ मारा था? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। शोहर के किस अमल से बीवी खूबसूरत होती है? हुस्न इखलाक से। क्या आप जानते हैं किस नबी की कौम बंदर बन गई थी? हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की। इंसान मरने के बाद कितने वक्त तक बातें सुन सकता है? 1 घंटे तक। वो कौन सा जानवर है जो आंखें बंद नहीं कर सकता? मछली। औरत किस जुबान का लफ्ज है? अरबी का। हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को किस शहर में शहीद किया गया? कूफा में। वो कौन सा काफिर है जो जन्नत में जाएगा? जो पैदाइशी पागल हो। क्या आप जानते हैं कि इस्लाम में किस तरह सोने से मना फरमाया गया है? पेट के बल। कौन सी चीज खाने से पिछले गुनाह माफ हो जाते हैं? हलाल का पहला लुकमा। किस जानवर का गोश्त खाने से इंसान ज़हीन होता है? मछली। किस चीज की लकड़ी शैतान को परेशान करती है? मिसवाक की। बीवी की वफा का शोहर को किस वक्त पता चलता है? शोहर की गुर्बत में। घर में किस जगह फजूल बातें करने से गुर्बत आती है? बाथरूम में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिमाग के अलावा और किस चीज से सोचने का हुक्म दिया है? दिल से सोचने का हुक्म दिया है। क़यामत के दिन सबसे पहले किसका हिसाब होगा? शुहदाए कराम का। वो कौन सी चीज है जो मरने के बाद भी जिंदा रहती है? रूह। के करने से इंसान अमीर होता है। ज़कात देने से। घर में किस चीज का ज्यादा होना जादू होने की अलामत हो सकती है? चींटियों का ज्यादा होना। कुरान पाक की किस सूरत के सामने कोई भी जादू असर नहीं करता? सूरतुल बकरा के सामने। किस नबी को मछली ने निगल लिया था? हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को। अल्लाह के नजदीक सबसे ताकतवर इंसान कौन है? अल्लाह पर तवक्कुल करने वाला। अजान में अल्लाह अकबर अल्फाज कितनी मर्तबा आते हैं? 6 मर्तबा।
नमाज के दौरान कौन सी गलती करने से इंसान अंधा हो सकता है? आसमान की तरफ देखने से। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किस चीज के लिए आग में कुर्बानी दी? अल्लाह ताला की रिजा के लिए। लालची इंसान की मिसाल कुरान पाक में किस जानवर से दी गई है? कुत्ते से। सर में लोहे की कील ठोंकना किस गुनाह की सजा है? नामहरम को छूने की। किस तरह सुरमा लगाने से नजर कमजोर होती है? खड़े होकर सुरमा लगाने से। अल्लाह ने सबसे पहले किस जानवर को पैदा फरमाया? मछली को। जन्नत में मर्दों को हूरें मिलेंगी तो औरतों को क्या मिलेगा? दुनिया में जो उनका शोहर होगा। सबसे अच्छा घर किस मुसलमान का है? जिसमें यतीम के साथ भलाई हो। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मशहूर कौल क्या है? खामोशी बेहतरीन जवाब है उन लोगों के लिए जो आपकी कदर नहीं करते। जन्नत में दाखिल होने वाले मर्दों की जन्नत में उम्र क्या होगी? 33 साल। जिस औरत को अल्लाह हलाक करना चाहे तो उसकी कौन सी चीज खत्म हो जाती है? हया खत्म हो जाती है। नमाज में कितनी बार खारिश करने से नमाज टूट जाती है? 3 बार। इस्लाम के बुनियादी इरकान कितने हैं? 5 इरकान हैं। जन्नत में इंसानों के जिस्म के सिर्फ किस जगह पर बाल होंगे? पलकों पर। जो शख्स मुसलसल जुमा की नमाज ना पढ़ता हो उसके लिए क्या हुक्म है? जिस शख्स ने 3 जुमे जानबूझकर छोड़े उसने कुफर किया। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस चीज को खाने से पहले धोने का हुक्म दिया? फल और सब्जियां। क्या फजर के बाद सोना रिस्क में कमी का बाइस है? जी हाँ। औरत का गैर महरम से तन्हाई में बात करना कैसा है? हराम है। वो कौन सी जंग थी जिसमें फरिश्ते नाजिल होकर मुसलमानों की मदद की? गज़वा बदर। इल्म का बेहतरीन जरिया कौन सा है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और कुरान और हदीस। नमाज की फर्जियत किस वाक्य में हुई? वाक्या मेराज में। जुबान का सबसे बुरा इस्तेमाल क्या है? झूठ और गीबत। सबसे पहली वही किस वक्त नाजिल हुई? रमजान की रात गारे हिरा में। औलाद के अच्छे अखलाक किस चीज से बनते हैं? तरबियत से। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की मां ने उनको कहां डाल दिया था? दरिया में, संदूक में। हजरत सौलेह अलैहिस्सलाम की ऊंटनी को किसने मारा? कौम का बदबख्त इंसान। नेक लोगों के चेहरे कैसे होंगे क़यामत में? चमकते हुए।
اللہ سب سے زیادہ کس چیز سے خوش ہوتا ہے؟ بندے کی توبہ سے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر کا کیا عہدہ ملا؟ خزانے کا نگران۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا سب سے بڑا علمی کارنامہ؟ دین کی تعلیم دینا۔ قیامت کے دن سب سے قریب کون ہوں گے؟ جن کا اخلاق سب سے اچھا ہو۔ زندگی کی بے ترتیبی کیسے روحانی کمزوری میں بدل جاتی ہے؟ جب نماز، قرآن اور وقت کی بے قدری ہو۔ قبر کو روشنی کس عمل سے ملتی ہے؟ نماز، صدقہ، قرآن اور درود شریف۔ سب سے پہلے مؤذن کون تھے؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی ان کو کس چیز میں ڈال کر چھوڑ آئے؟ کنویں میں۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے جسم پر بیماری کہاں نہیں آئی تھی؟ دل اور زبان پر۔ روزہ افطار کرنے کی سنت کیا ہے؟ کھجور یا پانی سے؟ سب سے پہلی شہید عورت کون تھی؟ حضرت سمیہ رضی اللہ عنہا۔ نیک عورت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس خزانے سے بہتر قرار دیا؟ دنیا کی سب سے قیمتی متاع۔ جہنم میں لے جانے والا سب سے زیادہ عام عمل کون سا ہے؟ زبان کا غلط استعمال۔ شیطان کا اصل نام کیا تھا؟ عزازیل۔ اللہ کو سب سے زیادہ خوشی کس پر ہوتی ہے؟ گناہ گار کی توبہ پر۔ جنت میں داخلے کی چابی کیا ہے؟ کلمہ توحید۔ وہ کون سا عمل ہے جو والدین کی عمر میں اضافہ کرتا ہے؟ اولاد کی فرما برداری۔ سب سے زیادہ شرمندگی کا لمحہ قیامت میں کون سا ہوگا؟ جب اعمال نامہ بائیں ہاتھ میں ملے گا۔ وہ کون سی دعا ہے جو غم اور پریشانی کو دور کرتی ہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ وہ کون سی چیز ہے جو شیطان کو مایوس کرتی ہے؟ توبہ۔ وہ کون سا عمل ہے جو زبان کے لیے سب سے آسان مگر میزان میں سب سے بھاری ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ مہمان نوازی کا اجر کیا ہے؟ جنت میں خاص انعام۔ سب سے پہلے کعبہ کس نے تعمیر کیا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے۔ حج کے دوران سب سے پہلے کون سا رکن ادا کیا جاتا ہے؟ طواف قدوم۔ کیا ریاکاری نیکی کو ضائع کر دیتی ہے؟ جی ہاں۔ سب سے پہلی وحی کس سال آئی؟ 610 عیسوی میں۔ وہ کون سا بندہ ہے جو اللہ کے نزدیک سب سے قیمتی ہے؟ متقی۔ وہ کون سا در ہے جس پر کبھی مایوسی نہیں ہوتی؟ اللہ کا در۔
وہ کون سا نفع ہے جو انسان کی جیب نہیں بلکہ قبر میں کام آتا ہے؟ صدقہ جاریہ۔ سب سے پہلا اسلامی قبیلہ کون سا تھا؟ بنو ہاشم۔ وہ کون سا عمل ہے جو توبہ کو بھی ناکام بنا سکتا ہے؟ گناہ پر اصرار۔ اللہ کے ہاں سب سے محبوب دن کون سا ہے؟ جمعہ۔ جنگ احد میں کس صحابی کے 70 سے زائد زخم آئے؟ حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ۔ کس نبی کو کلیم اللہ کہا جاتا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو۔ جنت کی سب سے چھوٹی نہر کون سی ہے؟ تسنیم۔ سب سے پہلے تحریری معاہدہ کس نے لکھا؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے۔ کس پھل کو کھانے سے پیشاب کی جلن ختم ہو جاتی ہے؟ تربوز کھانے سے۔ فرعون نے جب خدائی کا دعویٰ کیا تو سب سے پہلے کس بدبخت نے اس کو سجدہ کیا؟ بدبخت کافر حامان نے۔ وہ کون سی چیز ہے جو بیوی کو نہ دینے سے شوہر پر حرام ہو جاتی ہے؟ حق مہر۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کی دعوت دی تو سب سے پہلے کس نے مخالفت کی؟ ابو لہب نے۔ جنت میں جنتیوں کا لباس کس رنگ کا ہوگا؟ سبز رنگ کا۔ جنتیوں کا لباس کس چیز سے بنا ہوگا؟ ریشم سے۔ اللہ تعالیٰ نے زمین پر سب سے پہلے کس جانور کو پیدا فرمایا؟ مچھلی کو۔ دجال کے آنے کے بعد کون سی فوج اس کی مدد کرے گی؟ یہود کی فوج۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کس دن ہوئی تھی؟ پیر کے دن۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کس وقت ہوئی تھی؟ صبح صادق کے وقت۔ کون سی کتاب قیامت کے دن پڑھائی جائے گی؟ نامہ اعمال۔ قرآن مجید میں کس صحابی کا نام آیا ہے؟ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کا۔ قیامت کے دن سب سے پہلے کس عمل کے بارے میں پوچھا جائے گا؟ نماز کے بارے میں۔ دجال کے ماتھے پر کیا لکھا ہوگا جو صرف مسلمان ہی پڑھ سکیں گے؟ کافر۔ جنت میں کتنے دریا ہیں؟ 4۔ پانی کا، دودھ کا، شہد کا اور شراب کا۔ بیوی کی وفا کا پتہ شوہر کو کب چلتا ہے؟ غربت کے وقت۔ فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو کس دن سجدہ کیا تھا؟ جمعہ کے دن۔ ایک بار درود شریف پڑھنے پر کتنی رحمتیں نازل ہوتی ہیں؟ 10 رحمتیں۔ کون سی 2 نمازوں کی گواہی فرشتے خود دیتے ہیں؟ فجر اور عصر کی نماز۔ شیطان کا سب سے پسندیدہ کام کون سا ہے؟ میاں بیوی میں لڑائی کروانا۔ کون سا جانور گھر میں بچے دے تو رزق میں رکاوٹ آتی ہے؟ کتا۔ سب سے افضل مسلمان کون ہے؟ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ وہ کون سی بیماری ہے جو انسان کے گناہ مٹا دیتی ہے؟ بخار۔ حوض کوثر کہاں ہے؟ جنت میں۔ جہنم میں سب سے ہلکا عذاب کون سا ہے؟ آگ کے جوتے پہنائے جانا۔